बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आइनी तरमीम की मंजूरी से पहले जो सरकार है, हुकूमत है, वो इमरान खान को दबाव में लाने, खौफज़दा करने और डराने धमकाने के लिए आज रात अपनी आखिरी कोशिशों में लगी हुई है। और आज इस हवाले से इमरान खान को ये पैगाम देने के लिए कि आपको मुस्तकिल पैमाने पर जेल में ही रखा जाएगा, उन्हें एक नया केस तैयार करके उन पर मुसल्लत किया जा रहा है। और इस वक्त FIA की एक टीम उनसे इंक्वायरी के नाम पर वहाँ पहुँची हुई है। और अडयाला जेल में इस वक्त ये मगरब के बाद भी ये ड्रामा जारी है। और ज़राए का कहना है कि ये आज रात जो मुख्तलिफ हुकूमती अहम शख्सियात हैं, अहम अफसरान हैं, वो उनसे मज़ीद भी राबता करेंगे और उन्हें इस हवाले से मज़ीद दबाव डाला जाएगा, मज़ीद धमकाया जाएगा कि कल जब आइनी तरमीम मंजूर हो तो वो स्ट्रीट मूवमेंट की कॉल ना दें या वो कॉल वापस ले लें जो ऑलरेडी दी जा चुकी है। ये क्या मामला है और ये इस वक्त रात गए ये खान को डराने धमकाने की कोशिश क्यों की जा रही है, आज ये खबर भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। ताज़ा तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ है नाज़रीन ये। दूसरी तरफ नाज़रीन, आखिरकार वो मरहला आ गया है जो पाकिस्तान को या तो मिस्र बना देगा या बांग्लादेश। ज़राए का दावा है कि हुकूमत कल अदलिया की आज़ादी पर खौफनाक हमला करने जा रही है और पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से आला अदलिया के जजेस की मुद्दत मुलाजमत और तकर्रर व तबादले के कवानीन और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री के तरीक़ेकार में तब्दीली के हवाले से मुतनाज़ा आइनी तरमीम पास करवाने जा रही है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि ये जो धमाका था जिसे हमने खुद कुछ बम कहा है, ये कल फटने जा रहा है और पार्लियामेंट के दोनों इजलास इस हवाले से बुला लिए गए हैं। नाज़रीन, इस सिलसिले में ज़राए का दावा है कि पहले ये आइनी तरमीम कौमी असम्बली के दिन 11 बजे शुरू होने वाले इजलास में पेश की जाएगी और फिर शाम 4 बजे सेनेट के इजलास में पेश करके एक ही रोज़ के अंदर आला अदलिया को इंतज़ामिया यानी हुकूमत और पार्लियामेंट की ग़ुलाम बना दिया जाएगा। इसलिए कुछ लोग इस तरमीम को खुद कुछ बम भी करार दे रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा और उनके साथी जजेस इस हवाले से जो सहूलतकारी कर रहे हैं वो एक तरह से खुदकुशी ही है आला अदलिया के लिए, इसलिए ये तरमीम आला अदलिया के हवाले से एक खुदकुश बम भी है क्योंकि इसके सहूलतकार खुद चीफ जस्टिस हैं। दूसरे नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि अगर इमरान खान और PTI ने इस तरमीम के ख़िलाफ़ अपने ऐलान के मुताबिक स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर दी तो ये तरमीम पूरे सिस्टम के लिए खुदकुश बम या खुदकुश बम या खुदकुश हमला भी साबित हो सकती है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि 1.25 साल की जेल ने इमरान खान के दिलो दिमाग में कैसी बिजलियां भर दी हैं और वो किस किस्म की गुफ्तगू करने लग गए हैं। उनकी गुफ्तगू के दौरान उनके मुंह से शहादत और जहाद जैसे अल्फाज बेसाख्ता क्यों निकल रहे हैं। नाज़रीन, आज इस हवाले से आज हम कुछ वाक़यात भी आपके साथ शेयर करेंगे और ये बताएंगे कि इमरान खान की सोच और फ़िक्र में आने वाला ये इनकलाब, ये इस्लामी इनकलाब आने वाले नाजुक दिनों में उनके फ़ैसलों पर कैसे असर अंदाज हो सकता है और इस बड़ी तब्दीली के कैसे अजीबो गरीब असरात सामने आ सकते हैं। नाज़रीन, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के KPK में अमन के लिए अफ़गानिस्तान से बराह रास्त बात करने के ऐलान के हवाले से पेशावर में तयनात अफ़गान कौंसल खाने के सफारतकारों से दो तरफ़ा तजारत के फ़रोग़ और अमन व हम आहंगी के हवाले से जो मुलाकात हुई है और ये जो उन्होंने ऐलान किया था और इस हवाले से मज़ीद जो उन्होंने राब्ते करने का अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान की हुकूमत से ऐलान कर रखा है, इस पर वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत ने तूफ़ान उठाया हुआ है।
लेकिन इमरान खान ने इस हवाले से गंडापुर की पीठ थपथपा दी है और उनके इस अक़दाम की 100% हिमायत कर दी है। पीटीआई का इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो बड़ा टकराव मुतवक्के है, एन इस स्ट्रीट मूवमेंट से पहले खैबर पख्तूनख्वा और पीटीआई हुकूमत, वज़ीर आला गंडापुर और बानी चेयरमैन इमरान खान की तरफ से अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान को ये खैर सगाली का पैगाम देना दीगर कई हवालों से भी अहम है और इसे एक स्ट्रेटजिक मूव भी करार दिया जा रहा है। और ज़राए का दावा है कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के इस हवाले से भी कान खड़े हो गए हैं। आज ये तफसील भी हम आपसे बयान करेंगे। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ ने आज असम्बली में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये दावा किया है कि अदलिया से मुताल्लिक आइनी तरमीम पर हुकूमत के पास नंबर्स पूरे हो गए हैं और हुकूमत कल यानी 14 सितंबर बरोज़ हफ्ता ये तरमीम करने जा रही है। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, आपकी ये मदद सरपरस्ती इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे इस चैनल को बहुत जल्द मज़ीद नाज़रीन, मज़ीद सामीन तक पहुँचाएगी और इसके साथ साथ जो मिशन हमारा और आपका मुश्तरका है इसके फ़रोग़ का बायस भी बनेगी। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिपोर्ट पेश की गई है कि इमरान खान को पिछले एक साल के दौरान 250 किताबें फराहम की गई जो उन्होंने खुद मंगवाई थी, यानी किताबों के नाम और मौज़ूआत इमरान खान ने दिए कि मुझे ये फ़लाँ किताब चाहिए, मुझे ये फ़लाँ किताब चाहिए, और उनके जो लोग थे वो बाहर से ख़रीद कर लाए और फिर जो जेल इंतज़ामिया है उसने इमरान खान को वो किताब फराहम की और इमरान खान ने वो किताबें पढ़ डाली। नाज़रीन, 15 दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड की थी जो इस वक्त भी हमारी टाइमलाइन पर मौजूद है और इस वीडियो को हमने आज याद दहानी के लिए आज दोबारा यानी री अपलोड किया है। वो आज वाली तारीख पर भी हमारी टाइमलाइन पर मौजूद है और 15 दिन पहली वाली जो हमने अपलोड की हुई है वो भी मौजूद है। इस वीडियो में हमने ये इंकशाफ किया था कि इमरान खान किस किस्म की इनकलाबी और इस्लामी तारीख़ के हवाले से किताबें पढ़ रहे हैं। बड़े बड़े जो दुनिया के इनकलाब लाने वाले, दुनिया में इनकलाब लाने वाले या इस्लामी इनकलाब को आगे बढ़ाने वाले बड़े बड़े सिपा सालार, बड़े बड़े मुजाहिद, बड़े बड़े कायदीन, उनको वो पढ़ रहे हैं जो इस्लामी दुनिया से भी, जो मगरबी यूरोप से भी, जो मशरक़ से भी, जिनमें माओ ज़ेतुंग और दूसरे लीडर भी शामिल थे। ये सारी तफसील उस वीडियो में नाज़रीन शामिल है। आपके पास अगर वक़्त है तो आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा जिसकी सुर्खी ये थी कि अडयाला जेल में इमरान खान की इनकलाबी एक्टिविटी, और फिर उसमें कैश लाइन थी हज़रत खालिद बिन वलीद से माओ ज़ेतुंग तक जो अहम शख्सियात हैं उनका हवाला भी सुर्खियों में भी है और वीडियो में भी है जिनका इमरान खान ने एक साल में मुतालिया किया। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो अडयाला जेल की इंतज़ामिया ने ये रिपोर्ट पेश की और 250 किताबों का हवाला दिया। ये हमारी 15 दिन पहले की वीडियो की तस्दीक हो गई है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम जो भी वीडियो बनाते हैं, जो भी खबर देते हैं, कोशिश करते हैं रिसर्च बेस्ड होती हैं और कोई जो अहम खबर है वही आप तक पहुंचाते हैं और कोशिश करते हैं मुसद्दका खबरें ही आप तक पहुंचाएं। तो ये आज फिर हमारा एक एज़ाज़ है, इस हवाले से हमने मुनासिब समझा कि आपकी इस तरफ तवज्जो दिलाई जाए। ये वीडियो नाज़रीन भी बहुत अहम है, इसमें बहुत इनकलाबी जो इमरान खान की सोच आहिस्ता आहिस्ता कैसे डेवलप हुई और वो इस मकाम तक कैसे पहुँचे जिसका आज हम हवाला दे रहे हैं कि उनकी गुफ्तगू में बेसाख्ता शहादत और जिहाद के अल्फाज शामिल हैं। उसकी वजह भी ये 250 किताबें हैं। ये हमने उस 15 दिन पहले वाली वीडियो में ये सारी बात बयान की है, वो आप ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, इस मुताले की वजह से जो उन्होंने किया एक साल के दौरान, इमरान खान के दिलो दिमाग में एक फ़िक्री इनकलाब बर्पा हो चुका है
یہی وجہ ہے کہ وہ نہ کسی سے ڈر رہے ہیں نہ خوف زدہ ہیں، اور جو ان کا مشن ہے وہ اس پر عمل پیرا ہیں، اور ان کی گفتگو کے دوران شہادت اور جہاد جیسے الفاظ ان کے منہ سے بے ساختہ نکل رہے ہیں۔ وہ بات یعنی بے شک عام زندگی کے معاملات میں گفتگو کر رہے ہوں، ابھی ہمیں آپ کو ایک مثال بھی دیں گے اس حوالے سے، تو لفظ جہاد ان کے منہ سے بے ساختہ نکل جاتا ہے۔ پچھلے دنوں اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے تحریک میں شرکت کو بھی انہوں نے جہاد قرار دیا، اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جب میڈیا نے شکایت کی کہ جناب علی امین گنڈا پور نے صحافیوں کو بہت سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے، تو عمران خان نے کہا کہ وہ جوش جذبات میں اپنی بات کی وضاحت نہیں کر سکے، انہوں نے کچھ خاص صحافیوں کو اپنی تنقید کا نشانہ بنایا جو ایک سمجھ لیں کہ حکومت کے ٹاؤٹ ہیں، یا ایک انہوں نے قسم کھا رکھی ہے کہ عمران خان کی کردار کشی کرنی ہے یا پی ٹی آئی والوں کی کردار کشی کرنی ہے۔ انہوں نے صرف ان کا کہا ہے، باقی صحافیوں کو کہا کہ ہم آپ کا بڑا احترام کرتے ہیں، بلکہ انہوں نے پھر یہاں پہ بھی یہ لفظ استعمال کیا، انہوں نے کہا کہ آپ جو لوگ صحافت کر رہے ہیں، یہ صحافت جو ہے یہ آپ جہاد کر رہے ہیں۔ تو یہاں بھی بے ساختہ جہاد کا لفظ ان کے منہ سے نکلا۔ تو یہ ہم آپ کو توجہ دلانے چاہتے ہیں کہ جو بندے کے دل و دماغ میں ایک چیز سرایت کر جاتی ہے تو اس کا اظہار پھر بار بار ہوتا ہے۔ ناظرین، بزرگ کالم نویس اور اینکر پرسن ہارون الرشید نے بھی آج اپنی ویڈیو میں انکشاف کیا ہے کہ ایک عالم دین سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ اللہ نے زندگی میں میری سب خواہشیں پوری کی ہیں، میں نے جو چاہا مجھے مل گیا، اب میری بس ایک ہی خواہش ہے کہ اللہ مجھے شہادت کی موت دے۔ تو ناظرین، یہ گفتگو بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ اسی ایک فکری سفر کی علامت ہے۔ خان کی یہ سوچ اور یہ فکر کوئی معمولی بات نہیں ہے، ایک ایسے انقلابی لیڈر کی یہ فکر اور سوچ ڈیولپ ہو جانا جسے پاکستانی یا اپنے ملک کی قوم کی 80-90% عوام کی سپورٹ بھی حاصل ہو، عالم اسلام میں بھی اس کی غیر معمولی مقبولیت ہو، اور پوری دنیا میں، مغرب میں، یورپ میں بھی اس کے چاہنے والے موجود ہوں۔ یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے ہمارے ملک کے لیے، ہماری قوم کے لیے۔ ہماری حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اگر سمجھے تو خان ایک اثاثہ ہے، یہ اس قوم کا اثاثہ ہے، کاش ہم اس سے کام لیں بجائے اس کے کہ ہم نے اسے اڈیالہ جیل میں پھینکا ہوا ہے۔ تو ناظرین، یہ جو تاریخی مکالمہ عالم دین سے کیا اپنی آخری خواہش کے حوالے سے کہ اللہ مجھے شہادت کی موت دے، اس حوالے سے ہارون الرشید کا موجودہ خاص مرحلے میں آج کل کے جو نازک صورتحال بنی پڑی ہے، اس دوران یہ واقعہ سنانا اور اس تاریخی مکالمے کو دہرانا اور اپنی ویڈیو میں شامل کرنا، یہ بھی ایک اہم اشارہ ہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ ناظرین، ایک اور اہم بات یہ ہے کہ افغان طالبان کی افغانستان حکومت کے ساتھ براہ راست بات کرنے کا وزیر اعلیٰ گنڈا پور کا اعلان، اور عمران خان کا اس حوالے سے ان کے موقف کی زوردار تائید بھی جہادی جذبہ اور شوق شہادت رکھنے والی خطے کی ایک بڑی طاقت کو موجودہ نازک وقت میں ایک خاموش پیغام بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ اور ذرائع کا کہنا ہے کہ جہاں دیدہ اور صاحب بصیرت لوگ اس سارے معاملے کو کسی بڑے آتش فشاں کا پیش خیمہ بھی قرار دے رہے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان اپنے لیے ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ بھی پیدا کر رہے ہیں، اور اس لیے یہ معاملہ اتنا سیدھا سادہ نہیں ہے۔ ناظرین، شاعر مشرق کا مشہور شعر ہے کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی۔ تو یہ عمران خان نے ایک بار فضائے بدر پیدا کر دی ہے، اس لیے اگر اسٹریٹ موومنٹ شروع ہوتی ہے تو فرشتے مدد کے لیے گردوں سے قطار اندر قطار اتر سکتے ہیں۔ دوسری اہم بات جو حکومت پروپیگنڈا کر رہی ہے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ دوسرے ملک کے سفارتکاروں سے بات نہیں کر سکتا یا دوسرے ملک کے ساتھ معاشی اور تجارتی معاملات کے حوالے سے گفتگو نہیں کر سکتا، تو یہ ایک انہوں نے اپنے ہی موقف کی تردید کی ہے۔ ہمیں یاد ہے کہ امریکی سفیر، برطانوی سفیر، وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ
مریم نواز شریف گورنر خیبر پختونخوا اور گورنر پنجاب اور گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقاتیں کرتے رہے ہیں۔ اگر امریکی اور برطانوی سفیر سے ملاقاتیں کرنا خارجہ امور خارجہ اور وفاقی حکومت کے مینڈیٹ کی خلاف ورزی نہیں ہے تو علی امین گنڈا پور کے اپنے برادر اسلامی ملک کے جو کونسل جنرل ہیں پشاور میں، ان سے ملاقات کرنا خلاف ورزی کیسے ہو گیا؟ دوسری اہم بات یہ ہے ناظرین کہ جب وزیر اعظم نواز شریف تھے اور شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو چین کے ساتھ جو پاکستان کی تجارت تھی اور جو چین کے ساتھ پاکستان کے معاملات ہوتے تھے، اس میں وزیر اعلیٰ ڈائریکٹ بھی بہت سے معاملات کرتے تھے۔ اس حوالے سے وہ چین کے کئی بار دورے پر بھی گئے، چین کے پاکستان میں جو سفیر تھے اور جو سفارتکار تھے ان سے بھی ملاقاتیں ہوتی رہیں، چینی سرمایہ کاروں سے، چینی کمپنیوں سے ڈائریکٹ باتیں کرتے رہے، اور یہاں تک کہا گیا کہ جی چین والے شہباز اسپیڈ سے بہت متاثر ہیں۔ یہ خبریں آپ نے پڑھی ہوں گی اور سنی بھی ہوں گی۔ اگر چین کے ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب معاشی، تجارتی اور دیگر حوالوں سے مذاکرات کر سکتا ہے، لین دین کر سکتا ہے، بات چیت کر سکتا ہے، تو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ اپنے ایک دوست ہمسایہ اسلامی ملک کے ساتھ، اور وہ ملک جس کے ساتھ ہماری جو نسلیں سانجھی ہیں، خیبر پختونخوا کے جو قبائل ہیں، جو عوام ہیں، ان کی رشتہ داریاں بہت بڑے پیمانے پر افغانستان میں ہیں۔ جب افغانستان پر مشکل وقت آیا تو وہ ہمارے پاس مہمان بن کر آئے، مہاجر بن کر آئے، اور ہم نے انصار کا کردار ادا کیا۔ اور اسی طرح اب کیا اگر کسی حوالے سے ہم پر مشکل وقت ہے تو ہم مدد کے لیے انہیں نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو دہشت گردی کی جنگ ہے اس کے خاتمے کے لیے اپنے خاص جرگہ اسٹائل میں ہماری مدد کریں، جس طرح کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ دونوں قبائل کے جو سرحد کے دونوں جانب قبائل کے مشران ہیں، جو بڑے لوگ ہیں، ان کو آپس میں بیٹھ کر اس مسئلے کے حل میں ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، ہماری فوج کو، ہماری حکومت کو مدد دینا چاہیے۔ تو اس میں غلط بات کیا ہے؟ صرف اس لیے کہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہ کہیں پی ٹی آئی کر لے، یعنی جو مسئلہ اس حکومت سے امپورٹڈ سرکار سے حل نہیں ہو رہا اس کو کہیں پی ٹی آئی اپنے اخلاص سے، اپنے جذبہ جہاد سے، اپنی سوچ سے، اور اپنے جو ان کے تعلقات زیادہ اچھے تعلقات ہیں ان کے ساتھ نون لیگ والوں کی نسبت، کیونکہ اس پورے خطے میں ہر طرف پی ٹی آئی ہے، تو یہاں سے بہت سے لوگ اس حوالے سے تعاون کر سکتے ہیں، تو انہیں آپ یہ کام کیوں نہیں کرنے دے رہے؟ انہوں نے ایک بڑی اچھی تجویز دی ہے اور عمران خان نے اس کی زوردار انداز میں تائید بھی کی ہے۔ تو ناظرین، جس وقت آج ہم یہ ویڈیو تیار کر رہے ہیں، مغرب اور عشاء کے درمیان حکومت نے ایف آئی اے کے سائبر ونگ کی ایک ٹیم کو ہنگامی طور پر اڈیالہ جیل بھجوایا ہوا ہے، اور وہ عمران خان سے ایک نام نہایت شکایت پر انکوائری کر کے ان کی ایک نئے کیس میں گرفتاری کا قانونی جواز پیدا کرنا چاہتی ہے، کیونکہ اس وقت جس توشہ خانہ 2 کیس میں وہ گرفتار ہیں اس میں تو وہ تو آئینی ترمیم پاس ہونے کے بعد جو فیصلہ آنے کے بعد جو آئینی ترمیم کا ایشو تھا، نیب والی آئینی ترمیم کا، اس کا فیصلہ سپریم کورٹ سے آنے کے بعد وہ تو کیس ہی ختم ہو چکا ہے، اور اس میں پھر عمران خان کی گرفتاری کا کوئی قانونی جواز ہے ہی نہیں، اور گنڈا پور نے اسی قانونی اور آئینی نقطے کی بنیاد پر کہا کہ آپ عمران خان کو فوراً جیل سے باہر نکالیں، آپ نے اسے غیر قانونی اور لا قانونیت کے تحت اندر رکھا ہوا ہے۔ تو اپنے اس ویلڈ پوائنٹ کو جو پی ٹی آئی کا تھا محسوس کرتے ہوئے اب حکومت یہ نیا ڈرامہ کرنے جا رہی ہے کہ عمران خان کو ایک نئے کیس میں گرفتاری ڈالی جائے، اور وہ یہ نیا کیس جو گھڑا جا رہا ہے اس کی تفصیل بھی سن لیں۔ آپ اندازہ کریں گے کہ اس بار ناظرین بہانہ یہ بنایا گیا ہے کہ عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ سے کسی زمانے میں ایک دھمکی آمیز ٹویٹ کیا گیا تھا۔ حکومتی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس سلسلے میں سینئر حکام کی سربراہی میں ایک 4 رکنی ٹیم مغرب کے وقت اڈیالہ جیل پہنچی اور عمران خان سے تحقیقات میں مصروف ہے، لیکن ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ کل آئینی ترمیم آ رہی ہے، جس طرح ہم نے بتایا کہ خواجہ آصف نے بھی تصدیق کر دی ہے، تو حکومت کو یہ خدشہ ہے کہ کل شام سے کہیں ملک میں یا تو لانگ مارچ کا اعلان نہ ہو جائے اسلام آباد کی طرف، یا ملک گیر اسٹریٹ موومنٹ شروع نہ ہو جائے اس آئینی ترمیم کے خلاف۔ اس لیے مختلف جو
हुकूमती टीमें हैं, उसमें FIA की टीम भी शामिल है और इसके अलावा भी कुछ लोग गए हैं और इमरान खान पर आज रात शदीद दबाव डाला जाता रहेगा, उन्हें धमकाया जाएगा, उन्हें खौफजदा किया जाएगा और उन्हें मुख्तलिफ नताइज से डराया जाएगा। इस हवाले से कुछ पैगामात पिछले दिनों में भी दिए गए हैं, ऐसा कहना है ज़राए का। इसीलिए आज खान ने अपनी बहन अलीमा खान से गुफ्तगू करते हुए ये इस हवाले से कुछ खदशात का इजहार किया और फिर अलीमा खान ने जब मीडिया के साथ गुफ्तगू की तो उनकी गुफ्तगू का सारा फोकस इसी बात पर था कि ये इमरान खान को जो फौजी अदालत के हवाले करने जा रहे हैं, फ़ौज के हवाले करने जा रहे हैं, उसके बाद जो इमरान खान के जो रिश्तेदार हैं, जो इमरान खान की पार्टी के लोग हैं, जो इमरान खान के वकला हैं, उनकी फिर इमरान खान तक रसाई नहीं रहेगी। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस पेंडिंग पड़े हैं उन्हें फिक्स करने का, उनकी समाअत का उन्होंने मुतालबा किया। लेकिन आपको जैसे पता है कि चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट भी और चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी ये सब हुकूमत के ख़ास चहीते हैं और इमरान खान को कोई रिलीफ देने पर तैयार नहीं हैं। जिन जजेस की तरफ से कुछ थोड़ा बहुत रिलीफ दिया गया है, कल उनके हाथ पांव काटे जा रहे हैं एक काली आईनी तरमीम करके। तो कल जो कुछ होगा वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।